अस्सलाम वालेकुम। यूएस इलेक्शन स्पेशल ट्रांसमिशन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। अमेरिका में सदारती इंतखाबात में एक रोज़ बाकी रह गया। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार कमला हैरिस और रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। जरा नजर डालते हैं। कौन बनेगा व्हाइट हाउस का नया मकीन, कमला हैरिस या डोनाल्ड ट्रंप? वोटिंग कल होगी। अमरीकी सदारती इंतखाबात की तैयारियां मुकम्मल। बैलेट बॉक्सेस, पेपर्स और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें पोलिंग सेंटर्स में पहुंचा दी गईं। 24 करोड़ से ज्यादा अफराद हक के रायदही इस्तेमाल करेंगे। 7 करोड़ अफराद ने पोलिंग डे से पहले ही वोट डाल दिए। कमला हैरिस ने मिशिगन में अपना वोट बजरिए ईमेल कास्ट कर दिया। सदर बनने के लिए किसी भी उम्मीदवार को 270 इलेक्टोरल वोट हासिल करने होंगे। अमरीकी मीडिया के मुताबिक कौमी सतह पर कमला हैरिस को ट्रंप पर 1 पॉइंट की बढ़तरी हासिल है। 47% वोटर्स ट्रंप और 48% कमला हैरिस के हामी हैं। दुनिया की नजरें स्विंग स्टेटस पर मरकूज हैं। स्विंग स्टेटस में डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन उम्मीदवार में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। एरिजोना, जॉर्जिया, मिशिगन, न्यूयॉर्क, पेंसिल्वेनिया, नॉर्थ कैरोलिना, विस्कॉन्सिन में मजमूई इलेक्टोरल वोटों की तादाद 66 है। इंतखाबात में नौजवानों का वोट अहम किरदार अदा कर सकता है। इलेक्टोरल कॉलेज में कमला हैरिस को मजमूई तौर पर 226 और डोनाल्ड ट्रंप को 219 वोट मिलने की पेशगोई की गई है। और खबरें हैं कि मारूफ अमरीकी सदारती तारीखदान प्रोफेसर एरन लिचमैन ने कमला हैरिस के जीतने की पेशगोई कर दी है। एरन लिचमैन को 10 में से 9 सदारती इंतखाबात में दुरुस्त नताइज की पेशगोई देने वाला माना जाता है, जबकि खुद उनका दावा है कि 10 में से 10 पेशगोइयां सही साबित हुई हैं। कहते हैं कि कमला हैरिस पहली अमरीकी खातून सदर बनेंगी। इससे कबल उन्होंने 2016 में डोनाल्ड ट्रंप के जीतने की भी पेशगोई की थी। 6 or more of my 13 factors go against the White House party. They're predicted losers, otherwise they are predicted winners. And I finally come to my final prediction and concluded that the White House party, the Democrats, now represented by Kamala Harris, would not lose any more than 5 keys. Thus, my prediction is Kamala Harris will be a precedent-breaking president of the United States, the first woman president in U.S. history. अब यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए जो वोटिंग है वो कल होनी है, लेकिन इंतज़ार होगा कि इलेक्शन के नताइज कब आएंगे। तो इलेक्शन के नताइज फौरी आ जाएंगे या इनमें कुछ वक्त लगेगा, इसके ऊपर ज़रा नज़र डालते हैं। अमरीकी सदारती इंतखाबात में कमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप आमने सामने। वोटिंग कल होगी, लेकिन नताइज फौरी नहीं आएंगे, कई रोज लग सकते हैं। CNN की एक रिपोर्ट के मुताबिक डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन उम्मीदवार में सख्त मुकाबला मुतवक्के है। रवां साल भी नताइज कई दिन के बाद आने का इम्कान है। स्विंग स्टेटस में कमला और ट्रंप में थोड़े फर्क से मुकाबला हुआ तो फातेह उम्मीदवार का ऐलान करने में वक्त लग सकता है। साल 2020 के सदारती इंतखाबात में पोलिंग के बाद 4 दिन तक फातेह उम्मीदवार का ऐलान नहीं हो सका था। मुताबिक रियासतों का फैसला नाकाबिले यकीन हद तक करीबी मार्जिन से था। साल 2016 में हिलरी क्लिंटन ने पोलिंग डे के बाद ही तस्लीम कर लिया था कि वो जीत नहीं पाएंगी, जबकि मुताबिक रियासतों में गिनती जारी थी। साल 2000 में अमरीकी इंतखाबात में 36 दिन तक फातेह उम्मीदवार का ऐलान नहीं हो सका था। फ्लोरिडा की कुछ काउंटीज में बैलेट पेपर के नाकिस होने की वजह से मामला पेचीदा हो गए थे। अब कौन बनेगा वाइट हाउस का मेहमान, उसका मेज़बान, उसका मकीन, इसका फ़ैसला तो कल होना है। कल जो है वो वोटिंग होनी है और पूरी दुनिया की इस वक्त नज़रें यूएस इलेक्शन के ऊपर हैं, क्योंकि अमरीकी सदर जो है वो बड़ी भारी भरकम शख्सियत मानी जाती है। उसका असर व रसूख जो है वो न सिर्फ अमरीका बल्कि पूरी दुनिया के ऊपर पड़ता है। और एक ऐसे वक्त में कि जब दुनिया में जियोपॉलिटिकल हालात इस वक्त जो है वो काफ़ी ख़राब हैं, तो ये सवाल भी यहाँ पर बन रहा है कि क्या अमरीकी नया सदर जो होगा वो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के हवाले से अपना कोई एक लीडर का किरदार अदा कर पाएगा या नहीं। तो ऐसे वक्त में इन इलेक्शन का होना जो है वही दुनिया उसी एंगल से देख रही है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर सायरा एजाज, जो कि माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं। इसके अलावा आप IR स्कॉलर हैं कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से। डॉक्टर सायरा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का।
سب سے پہلے تو یہ جاننا چاہیں گے کہ جو ماضی کے ہمیشہ جو امریکن الیکشن رہے ہیں یو ایس پریزیڈنشل کینڈیڈیٹس کے حوالے سے ان میں اور یہ 2024 کے الیکشن میں بنیادی طور پر فرق کیا ہے؟ کیونکہ یہی کہا جا رہا ہے کہ ماضی کے الیکشنز جو ہیں وہ ان کی داخلی پالیسیز کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہوتے تھے، لیکن اس وقت جو فورن پالیسی ہے اور فورن ایلیمنٹ ہے وہ ان الیکشنز کے اوپر بڑا اثر رکھے گا۔ ڈاکٹر سائرہ۔ بالکل، میں سمجھتی ہوں کہ جو امریکی جتنا یہ جو الیکشنز ہیں یہ 2024 کے یہ بہت ہی اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ اس وقت آدھی سے زیادہ دنیا کے جو خطے ہیں وہ جنگ وہاں جاری ہے اور امریکہ ان میں براہ راست شامل ہے۔ تو ابھی پوری دنیا کی نظریں اس وجہ سے بھی، آپ نے بالکل اپنے ابتدائیے میں درست فرمایا کہ وہ اسی چیز پہ جمی ہوئی ہیں کہ امریکہ اور نیا آنے والا صدر اس میں کیا رول پلے کریں گے۔ تو اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ بیسیکلی ٹرمپ ہوں یا کیملا ہیرس ہوں، ان کی پالیسیز کیا رہیں گی، تو ہمیں اسے ایک تاریخی تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اور جو الیکشن کیمپینز کے دوران فارمر پریزیڈنٹ ٹرمپ جو بیانات دے چکے ہیں اسرائیل اور فلسطین کی جنگ کو لے کر، اور جو کیملا ہیرس اور ان کی پارٹی جو کہ ابھی بھی طاقت میں ہے وہ کیا کہہ چکے ہیں اور ان کے پریکٹیکل عمل کیا رہا ہے۔ تو ہمیں بنیادی طور پر یہ جو تمام معاملات ہیں، بالخصوص اگر غزہ اسرائیل کی بات کر رہے ہیں اور نیتن یاہو جس طریقے سے جنگی جنون ہے، وہ تو اس وقت یقیناً موجودہ جو سیٹ اپ تھا اس کی آشرواد حاصل تھی۔ دوسرا یہ کہ کیملا ہیرس جو ہے وہ اس لیگیسی کو جو اس وقت ڈیموکریٹس کی اس کو لے کر آگے چلیں گی۔ تو دنیا میں سرپرائزنگ کیا، کیونکہ اس وقت پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو اسی حوالے سے دیکھا جا رہا ہے کہ جناب شاید وہ ان معاملات کو آ کے رکوا دیں گے۔ یہ کس طرح سے آپ سمجھ سکتے ہیں ایسی سوچ ہے؟ جی نہیں، میں اس سے بالکل بھی ایگری نہیں کرتی۔ آپ اگر صدر ٹرمپ کے اور ان کی پارٹی کے اور جو ان کے بڑے ڈونرز ہیں اگر ان کے بیانات اٹھا کے دیکھیں، خود صدر ٹرمپ کے داماد یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ تو بڑا ہی جو پورا فل کنٹرول ہونا چاہیے اسرائیل کا فلسطین کے اوپر، اور وہ اسے ایک بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں کہ یہاں تو بہت اچھے بڑے بڑے ریزورٹس بن سکتے ہیں اور امریکہ اور اسرائیل ڈائریکٹلی بہت زیادہ پیسہ کما سکتا ہے تھرو ریئل اسٹیٹ کے بزنس کے تھرو، یہاں بہت بڑے آپ ہوٹلز بنا سکتے ہیں۔ یہ صدر ٹرمپ کے اپنے داماد کے بیانات ہیں۔ نہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ٹرمپ کی جو کیمپین ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب امن بزور طاقت، تو یہ طاقت سے کچلنا اور پھر اس کے بعد امن قائم کرنا، اور پھر ایک ان کی جو ایک پروگریسو اور ایک فری مارکیٹ اکانومی جو کہ ان کی ظاہر ہے کہ ریپبلکن کی ایک سوچ ہوتی ہے، وہ اس تناظر میں دیکھا جا رہا ہے۔ جی بالکل، میں اس چیز کو اسی طرح سے دیکھتی ہوں کہ ڈیموکریٹس نے یا حالیہ جو حکومت ہے اس نے تو جو تباہی مچائی ہے اور پوری طرح سے ایکسپوز کیا ہے نیتن یاہو کو، انسانیت فلسطین کے مسلمانوں کو چھوڑیے، انسانوں کو، بچوں کو، عورتوں کو کچلنے کا یہ جو ایک غیر انسانی عمل انہوں نے کیا ہے، اور ہمیں صدر ٹرمپ سے یا ریپبلکن سے کوئی امید نہیں لگانی چاہیے۔ اور ان کے بیانات کے تناظر میں ہم یہ کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے تو کہا ہے کہ ہم یہ تو بڑا سلو لے کے چل رہے ہیں ڈیموکریٹس اس چیز کو، میں اگر طاقت میں آتا ہوں تو میں تو اسے حتمی اس میں مراحل میں داخل کروا دوں گا اور میں پوری طور پہ سپورٹ کرتا ہوں۔ اور وہ تو 2 اسٹیٹ سولوشن کی بات ہی نہیں کرتے، جبکہ ڈیموکریٹس کے اندر ایک بہت اچھا مناسب چھوٹا سا ہی چاہے ایک گروہ ہے جو کہ یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ کو اپنی پالیسی پہ نظر ثانی کرنی چاہیے اور 2 اسٹیٹ سولوشن کی طرف جانا چاہیے۔ ریپبلکنز میں تو ایسی کوئی اب بات یہ ہے کہ کیملا ہیرس ہے یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ، جو کوئی بھی آتا ہے وہاں پر جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی پالیسی ہے وہ کیا ہے، اس کے اوپر میں بات کروں گا۔ ڈاکٹر سائرہ اعجاز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور آخر میں ہمیں ڈاکٹر علی اصغر دشتی صاحب بھی جوائن کریں گے۔ ایک چھوٹے سے بریک کی طرف چلیں گے، بریک کے بعد پروگرام کو آگے بڑھائیں۔